रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सलीम खटक और आप देख रहे हैं सलीम खटक यूट्यूब चैनल। इसे आप लाजमी सब्सक्राइब करें, कमेंट्स और लाइक्स भी ज़रूर दें, शुक्रिया। नाज़रीन, आज की भीड़ से तैयब अर्दगान की यूनाइटेड नेशन में तकरीर, जिससे इंडिया, अमेरिका और इसराइल के होश उड़ा दिए, जबकि इंडिया और इसराइल ने इसके रद्द अमल में क्या कहा। अर्दगान ने कश्मीर के मसले को हल करने पर भी जोर दिया। नवाज शरीफ की तकरीर इदारों को टारगेट करने से मुतल्लिक इंडिया के चैनल बियॉन्ड ने कैसे इसे उछाला। लास्ट में इंटरनेशनल न्यूज़, रीजनल न्यूज़ की अपडेट्स क्या हैं, ये आज की बीट से। नाज़रीन, तुर्की के सदर रजब तैयब अर्दगान ने 3 मुल्कों को मुश्किल में डाल दिया, जिनमें इंडिया, अमेरिका, इसराइल हैं। तैयब अर्दगान की तकरीर बड़ी टेक्निकल थी और तुर्की और पाकिस्तान के ताल्लुकात, जैसा कि आपको पता हैं, वो इस तकरीर से बड़ी वजाहत के साथ नज़र आते हैं। रजब तैयब की तकरीर को दुनिया भर में क्या वेट दिया जा रहा है, इसे समझ लेते हैं। सबसे पहले अल जज़ीरा के अखबार की रिपोर्ट है। यूनाइटेड नेशन में जिन लीडरान ने तकरीर की, उसमें सबसे पहले डोनाल्ड ट्रंप का जिक्र है, फिर चाइना के सदर शी जिनपिंग का जिक्र है, और चाइना के सदर ने पेंडेमिक के हवाले से डोनाल्ड ट्रंप को बड़ा वाज़ेह जवाब दिया है, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने चाइना पर कोरोना वायरस के फैलाव के हवाले से इल्ज़ाम लगाया, जबकि चाइना के सदर ने कहा कि ये वक्त इल्ज़ाम तराशी का नहीं, इससे आगे जाने का वक्त है। अमेरिका के सदर ने कहा कि हमारे 2 लाख लोग कोरोना वायरस से मारे गए हैं और चीन से इसकी पूछगछ होनी चाहिए। चीन ने कहा कि ये एक प्रोपेगेंडा है, गलत बात है। इसके बाद रजब तैयब का जिक्र है और फिर रूस के सदर पुतिन का जिक्र है। रजब तैयब अर्दगान के बारे में डिटेल से लिखा है, जबकि बाकी अखबारों ने इसकी डिटेल दी है। और ख़ास बात यह है कि तैयब अर्दगान ने ऐसा क्या कहा कि सबको आग लग गई। डेली न्यूज़ की रिपोर्ट है, इजरायली एनवॉय लीव्स UNGA ओवर अर्दगान्स क्रिटिसिज्म। जब अर्दगान ने इसराइल के हवाले से तनकीद की तो इसराइल के नुमाइंदा छोड़कर चले गए। अर्दगान ने कहा कि इसराइल के गंदे हाथ यरूशलेम तक पहुंच चुके हैं, उन मुक़द्दस मकामात तक जहां 3 अजीम मज़हबों के मुक़द्दस मकामात मौजूद हैं। इसराइली हाथ खून में लथड़े हुए हैं और अब फ़लस्तीनी खड़े हो चुके हैं उनके मज़ालिम के ख़िलाफ़। तकरीबन आधी सदी से ज़्यादा वक्त हो चुका है इसराइली मज़ालिम का फ़लस्तीन के ख़िलाफ़। ये इसराइल के ऊपर अर्दगान की खुली तनकीद अब तक की थी, और मज़ीद कहा कि हम उसी मंसूबे को मानते हैं जो 1967 की पोजीशन पर सब चले जाएं और फ़लस्तीन एक रियासत बने, और ये इतनी ही बड़ी रियासत हो जितनी कि 1967 में थी, जबकि इसराइल ने फ़लस्तीनियों को महदूद कर दिया है और अमेरिका और इसराइल मिलकर इस खित्ते का अमन ख़राब कर रहे हैं, जैसा कि डील ऑफ सेंचुरी को भी टारगेट किया। इसी तरह तैयब अर्दगान ने कश्मीर का मसले के लिए, अमन के लिए इसका हल बहुत ही अहम तस्वर किया, और अब ये एक सुलगता हुआ मसला बन चुका है। जम्मू कश्मीर की खसूसी हैसियत को, जो कि इंडिया ने आर्टिकल 370 को ख़त्म करके किया, जिसकी वजह से खित्ते में हालात पेचीदा हो चुके हैं। 3 बड़ी एटमी ताकतें आमने सामने हैं, जिसमें चीन, पाकिस्तान और इंडिया है। ये पहला मौका नहीं है कि रजब तैयब ने भारत को लेकर कश्मीर के हवाले से तनकीद की है, जबकि फ़लस्तीन को लेकर अमेरिका और इसराइल पर तनकीद की है। और फिर जब रजब तैयब इन दोनों इशू को एक साथ उठाना ऐसा ही है जैसे पाकिस्तान इस दोनों इशू को उठाता रहा है, और लगता ऐसा है कि पाकिस्तान ये इशू डिस्कस कर रहा है। इससे ज़ाहिर होता है कि तुर्की और पाकिस्तान के दरमियान एक नया इत्तेहाद बन चुका है। इस वक्त चाइना
کے 5 دوست ہیں، جن میں پاکستان، ایران، ترکی، ملیشیا اور کوریا، جبکہ روس کا نام بھی شامل ہے۔ یہ انڈیا کے سوشل میڈیا پر بولا جا رہا ہے۔ انڈیا کی جانب سے رد عمل آیا کہ ترکی کے صدر نے انڈیا کے انٹرنل افیئرز میں مداخلت کی ہے اور وہ باز رہے، جبکہ اسی طرح کا بیان اسرائیل کی جانب سے بھی آیا ہے۔ بہرحال طیب اردگان نے مسلم ممالک کے ابھرتے ہوئے لیڈر بن کے سامنے آئے ہیں اور بہت ہی نڈر لیڈر ہیں۔ اللہ پاک ان کو جزائے خیر عطا کرے، آمین۔ دی اکنامکس ٹائمز کی نیوز ہے، انڈیا ٹرمز ترکش پریزیڈنٹ ریسیپ طیب اردگان's remarks on کشمیر ایز کمپلیٹلی ان ایکسیپٹیبل۔ اب دوسری بیٹس کی طرف چلتے ہیں۔ انڈین چینل جس کی ہیڈ لائنز ہے کہ شریف پبلکلی اٹیک آن پاک آرمی۔ انڈین چینل ویون نے نواز شریف کی تقریر کے بیان کہ ہماری لڑائی عمران خان سے نہیں، ان کو لانے والوں سے ہے، لیفٹنٹ جنرل عاصم باجوہ کے حوالے سے جو سٹوری کسی صحافی جو کہ امریکہ میں غالباً موجود ہیں بریک کی تھی، اس حوالے سے انڈین چینل پر ہمارے معتبر اداروں، عسکری اداروں کے بارے میں مذاق بنایا جا رہا ہے کہ پولیٹیکل لیڈرشپ پاکستانی اور عسکری اداروں کے درمیان ٹکراؤ چل رہا ہے، جبکہ یہ غلط تاثر دیا جا رہا ہے۔ اس بیان سے ملک کی بدنامی کے سوا کچھ بھی حاصل نہیں ہونا، جبکہ سابقہ گورنر سندھ زبیر عمر کی 2 دفعہ عسکری قیادت سے ملاقات ہوئی، اس ملاقات میں احسن اقبال بھی شامل تھے۔ لہٰذا میں صرف یہی کہوں گا کہ جمہوریت کا حسن یہ ہے کہ ہر ایک ادارے خصوصاً عسکری اداروں کی توقیری قائم رکھی جائے، اسی میں پاکستان کا بھلا ہے۔ موسٹ وانٹڈ عابد ملی اب تک پنجاب پولیس پکڑنے میں ناکام رہی ہے۔ اب لگتا یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کو افغان طالبان کی مدد درکار ہوگی، کیونکہ اب ناممکن سا ہوتا نظر آ رہا ہے اور 2 ہفتے سے زائد کا وقت گزر چکا ہے۔ عابد کو پنجاب پولیس اب تک ناکام رہی ہے پکڑنے میں۔ ناظرین، انٹرنیشنل نیوز کی جانب چلتے ہیں۔ گلوبل ٹائمز کہتا ہے تائیوان آئس لینڈ US فیبریکیٹ اے میڈین لائن سائن آف ویکنیس۔ ہندوستان ٹائمز کی رپورٹ ہے انڈیا پریپیئرڈ فار اے لانگ ہال اوور ڈس انگیجمنٹ بٹ ناٹ ییلڈ ان انچ ان لداخ۔ انڈیا ٹوڈے کی رپورٹ ہے پرائم منسٹر نریندر مودیز فارن ٹرپس کروشیس کیس آف 3 ریپلائز آن ایکسپینسز، یعنی 2021 کروڑ ایکسپینسز آئے ہیں فورن ٹرپ میں 2014 سے لے کر۔ دا جیروسلم پوسٹ کی نیوز ہے سعودی کنگ سلامس UAE بحرین پیس میکرز ان یونائٹڈ نیشن اسپیچ۔ اسی طرح جیروسلم پوسٹ کی ہے ایران's region most dangerous country for guy travels 2019 Iranis region publicly hang a man for violating the country's Islamic Sharia anti-guys law۔ پھر جیروسلم کی رپورٹ ہے اسرائیلی اینڈ اٹلی فائنلائز آرم ڈیل جیروسلم ٹو پرچیز ایڈوانس ٹریننگ ہیلی کاپٹرز اینڈ روم ٹو پرچیز اسپائک میزائل اینڈ سیمولیٹرز۔ ناظرین، بریکنگ نیوز آئی ہے ترجمان افواج پاکستان میجر جنرل بابر افتخار نے کہا ہے کہ آرمی چیف سے محمد زبیر کی خصوصی ملاقات ہوئی، جس میں نواز شریف صاحب اور مریم نواز سے متعلق بات چیت ہوئی ہے۔ پہلی ملاقات اگست کے آخری ہفتے میں اور دوسری ملاقات 7 ستمبر کو ہوئی ہے، جبکہ آرمی چیف نے کہا ہے کہ سیاسی معاملات سے فوج کو دور رکھا جائے۔ آرمی چیف نے کہا ہے کہ لیگل مسائل عدالتوں میں اور سیاسی مسائل پارلیمنٹ میں حل ہوں گے۔ آرمی چیف سے محمد زبیر نے 2 ملاقاتیں کی، یہ DGISPR کا بیان ہے۔
اور اسے دی نیوز نے بھی یہ نیوز لگائی ہے، اس کا آپ اسکرین شاٹ دیکھ سکتے ہیں۔ آخر میں ناظرین ضروری بات، سورہ سجدہ 5 کا ترجمہ، وہ آسمان سے زمین تک ہر کام کی تدبیر کرتا ہے۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی بات اور یہ تھا منظرنامہ۔ انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں آپ سے ضرور ملاقات ہوگی۔ دیکھنے کا بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔